प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बुर्ज़हामा की तारीख़ी अहमियत के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये हमारा सबक नंबर 15 है। बुर्ज़हामा जो है ये श्रीनगर के शुमाल मशरिक़ में 20 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है। पहले मैं आपको इसका इंट्रोडक्शन दूंगी। ये जो बुर्ज़हामा है, बुर्ज़हामा की कदीम तहज़ीब, पत्थर के ज़माने की तहज़ीब तस्वर की जाती है। यहाँ के जो बाशिंदे थे ये शुरू में गड्ढे नुमा गारों में ज़िंदगी बसर करते थे। ये जो गड्ढे थे ये तकरीबन 3 से 4 मीटर गहरे और 4 से 5 मीटर चौड़े थे। बाज़ गड्ढों में दीवार के साथ जीने बने हुए थे और इनकी जो छत होती थी वो बूझ पत्थर की बनी होती थी। बूझ पत्थर आपको पता है, वो है एक बूझ, एक दरख्त का नाम है जिसका छिलका जो होता है वो पुराने ज़माने में कागज़ के बजाय इस्तेमाल किया जाता था, तो जिसको हम बोलते थे कश्मीरी में बुर्ज़। वो पहले जो बहुत साल पहले वो मकान हुआ करते थे तो उनमें वो लगा होता था छत पे, इसी को हम बोलते हैं बूझ पत्र। और जो ये लोग थे ये ज़ेद ज़मीन गड्ढों में इसलिए रहते थे ताकि शदीद बर्फ़बारी और शदीद सर्दी से बच जाए। जो यहाँ का जो कल्चर था, यहाँ के जो लोग थे ना, ये पहले क्या इस्तेमाल करते थे? मिट्टी के बर्तन इस्तेमाल करते थे और ये लोग मछलियों का शिकार भी करते थे। शिकार के लिए हड्डियों के आलात इस्तेमाल करते थे, क्योंकि पहले ज़माने, पत्थर के ज़माने की बात है, तो वहाँ उन दिनों वो क्या करते थे, हड्डियों के आलात बनाते थे और उसी से जो ये लोग थे शिकार करते थे। तो ज़मीन के नीचे से मछलियाँ पकड़ने के हड्डियों से बनाए गए कांटे, सुइयाँ, आरी, चाकू और ज़मीन खोदने के औजार निकले हैं। जब इसकी खुदाई की गई तो ये सारी चीज़ें वहाँ से निकली। कहाँ से? बुर्ज़हामा से। तो बच्चों, आज हम इसी बुर्ज़हामा की तारीख़ी अहमियत के बारे में थोड़ा सा मैंने आपको बोला कि यहाँ ये जो एक तारीख़ी अहमियत का हामिल है बुर्ज़हामा, तो इसी के बारे में आज हम पढ़ेंगे। बुर्ज़हामा श्रीनगर के शुमाल मशरिक़ में 20 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ा है। ये एक बालाई इलाका है जहाँ से डल झील का पूरा मंजर देखने को मिलता है। ये जगह कश्मीर की तारीख़ में बड़ी अहमियत रखती है। डिटेरा और पैटरसन नामी 2 अंग्रेज़ माहिरीन ने यहाँ पाए गए बाज़ पत्थरों से अंदाज़ा लगाया कि इस जगह पर माजी में कोई कदीम बस्ती आबाद रही होगी। इसके बाद मरकज़ी महकमा आसार कदीमा ने यहाँ ज़मीन की खुदाई शुरू की। फिर क्या था, इंसान की तलाश जस्तजू ने मिट्टी काट कर और जंग खुरच कर ऐसे आसार दरियाफ्त किए जो एक कदीम ज़माने का पता देते हैं। माहिरीन का ख्याल है कि यहाँ कबल तारीख़ी दौर की बस्ती आबाद रही है, जो अब तक कश्मीर की कदीम तरीन दरियाफ्त शुदा बस्ती है। कौन? बुर्ज़हामा। इस जगह पर जो आसार मिले हैं उनसे पता चलता है कि यहाँ के लोग कैसे ज़िंदगी गुजारते थे, वो किस तरह के घरों में रहते थे। जैसे कि मैंने आपको अभी बोला, वो किस तरह के घरों में रहते थे? गड्ढे नुमा घरों में वो रहते थे पहले। इन के घरेलू इस्तेमाल की चीज़ें कैसी थी? आसार कदीमा के इल्म ने इस कदीम बस्ती की तहज़ीब के बारे में अहम मालूमात फराहम की हैं। बुर्ज़हामा की ये कदीम तहज़ीब पत्थर के ज़माने की तहज़ीब तस्वर की जाती है, जिसको हम बोलते हैं स्टोन एज। माहिरीन ने इस तहज़ीब के 4 अदवार
یا زمانے متعین کیے ہیں۔ برزہامہ کے باشندے شروع میں گڑھے نما غاروں میں گزر بسر کرتے تھے۔ یہاں جو گڑھے دریافت ہوئے ہیں وہ 3 سے 4 میٹر گہرے اور 4 سے 5 میٹر چوڑے ہیں۔ یہ آپ انڈر لائن کیجیے، 3 سے 4 میٹر گہرے اور 4 سے 5 میٹر چوڑے ہیں۔ ان گڈھوں کو نوکیلے پتھروں سے کھودا گیا ہے، کیونکہ یہ پتھر کا زمانہ تھا، ان دنوں کوئی دریافت نہیں تھی، تو جس کو ہم بولتے ہیں اسٹون ایج، یہ وہی زمانہ تھا۔ ان کے دہانے نسبتاً تنگ ہیں۔ بعض گڈھوں میں دیوار کے ساتھ زینے بنے ہوئے ہیں جن کے ذریعے سے لوگ ان میں اتر جاتے تھے۔ دہانے پر کھمبے گاڑنے کے نشان پائے جاتے ہیں۔ لگتا ہے کہ برف اور بارش سے بچنے اور گڈھوں کو محفوظ رکھنے کے لیے ان پر چھت بنائی جاتی تھی۔ یہ چھت بوجھ پتھر کی ہوتی تھی۔ گڈھوں کے باہر ادھ جلے بوجھ پتھر سے اس کے استعمال کا پتہ چلتا ہے۔ گڈھوں میں راکھ اور کوئلہ دریافت ہوا ہے، جو اس بات کا اشارہ ہے کہ ان میں لوگ رہتے تھے اور چولہا جلاتے تھے۔ ایسے آثار بھی ملے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ گرمیوں میں یہ لوگ گڈھے سے باہر بھی چولہا جلاتے تھے۔ کشمیر کے یہ قدیم باشندے گڈھوں میں شاید اس لیے رہتے تھے کہ موسم سرما کی شدید سردی اور برف باری سے محفوظ رہیں۔ ابتدائی دور میں یہ لوگ مٹی کے برتنوں کا استعمال کرتے تھے۔ یہاں جو برتن دریافت ہوئے ہیں وہ بے ڈنگ ہیں۔ سیاہ مائع رنگ کے ان برتنوں کی باہری سطح پر گھاس کی بنی چٹائیوں کے نشانات ہیں۔ ہاتھ سے بنائے گئے ان برتنوں کو سکھانے کے لیے شاید چٹائی پر رکھا جاتا تھا۔ اس طرح کے برتن شمالی چین اور بلوچستان میں بھی دریافت ہوئے ہیں۔ ابتدائی دور کے یہ باشندے مچھلیوں کا شکار بھی کرتے تھے۔ یہ لوگ ہڈیوں کے آلات تیار کرنے میں بھی مہارت رکھتے تھے۔ یہاں پر ہڈیوں کے بنے ہوئے مچھلیاں پکڑنے کے کانٹے، سوئیاں، آری، چاقو، زمین کھودنے کے ہتھیار وغیرہ ملے ہیں۔ یہاں پتھر کے اوزار بھی ملے ہیں۔ تانبے سے بنی بعض چیزیں ماہرین کے خیال میں یا تو یہاں چین سے آئی ہیں یا پھر چینی سامان کو دیکھ کر بنائی گئی ہے۔ تو بچوں، اب ہم اس کے کچھ جو الفاظ معنی ہیں وہ لکھیں گے یہاں پہ۔ جیسے کہ یہاں ہے محکمہ آثار قدیم۔ آثار پہلے ہم لکھیں گے آثار۔ آثار، آثار کس کی جمع ہے؟ اثر کی جمع۔ آثار ہے اثر کی جمع۔ تو یہاں پہ ہم کیا لکھیں گے؟ بنیاد، بنیاد یا نقوش، نقوش۔ اسی طرح ہے محکمہ آثار قدیمہ، محکمہ آثار قدیمہ، پرانے اور تاریخی آثار، یہ ایک ڈپارٹمنٹ ہے۔ پرانے اور تاریخی آثار کی دیکھ بھال کرنے والا حکومت کا ایک شعبہ، حکومت کا ایک شعبہ۔ اس طرح ہے قبل تاریخی دور،
قبل تاریخی دور 2000 قبل مسیح کا زمانہ قبل مسیح کا زمانہ بہت پرانی بستی ہے یہ برزہامہ. اس کے بعد ہے بوجھ پتر. بوجھ درخت کا چھلکا. بوجھ درخت کا چھلکا قدیم زمانے میں اسے کاغذ کے بجائے استعمال کرتے تھے. بیٹا آج اتنے ہی. انشاءاللہ کل ہم اس کا آدھا اور پڑھیں گے اور اس کی جو کوشچن آنسر ہے وہ بھی انشاءاللہ ہم کریں گے کل آدھے. تو اور الفاظ معنی کچھ رہ گئے ہیں اس میں وہ بھی انشاءاللہ ہم کل کریں گے. فی امان اللہ. خدا حافظ. عید مبارک.